अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज बगदाद की ज़ियारतों में से एक बहुत बड़ी ज़ियारत हज़रत इमाम अबू आज़म अबू हनीफ़ा के दरबार पाक पर हम हाज़िर हैं। और यहाँ मैं ये चाहूँगा कि अपने नाजरीन के लिए एक थोड़ा सा एक टेक्निकल मामला है जिसको डिस्कस किया जाना वो बहुत ज़रूरी है। और हमारे साथ इस वक्त मुफ्ती अनवर अली क़ादरी साहब मौजूद हैं जो यकीनन इस हवाले से हमें रहनुमाई फ़राहम करेंगे, क्योंकि दीनी हवालों से रहनुमाई फ़राहम जिस तरह से हज़रत का वतीरा रहा है वो यकीनन यहाँ भी हमारे काम आएगा। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब। वालेकुम सलाम। हज़रत सवाल ये है कि इमामत हज़रत इमाम अबू आज़म हनीफ़ा, अबू हनीफ़ा तो इनका नाम हो गया, इमाम आज़म, और हम हनफी मसलक इनके पैरोकार में हैं, फॉलोअर्स में से हैं। इमामत 12 इमाम भी हैं और इमामत ये 4 इमाम भी हैं, हज़रत इमाम अबू आज़म, हज़रत इमाम हम्बल, हज़रत इमाम मालिक, हज़रत इमाम शाफ़ी। ये इमामत क्या है और वो इमामत जो अहले बैत की है वो क्या है, ये इस फ़र्क को थोड़ी सी वजाहत अगर आप फरमा दें। ये जो आपने सवाल किया इमामत में फ़र्क क्या है। अच्छा, उधर हम देखें तो नसब के लिहाज से 12 इमाम हैं और इन 12 इमामों में ये सिलसिला चल रहा है हज़रत इमाम आली मकाम और उनसे पहले हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा से, और ये चलते चलते हज़रत इमाम मेहदी तक के आता है। तो ये सब 12 इमाम हैं। लेकिन जो हम ये देखते हैं कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा और दीगर आइम्मा हज़रात ये भी इमाम कहलाते हैं, वो इमामत अलग है, ये इमामत अलग है। वो ये 4 इमाम हैं, ये हैं इज्तिहाद के लिहाज से मुज्तहिद हैं, और वो हैं नसब के लिहाज से आला मर्तबे के लिहाज से औलाद अली होने की निस्बत से उनको ये शर्फ हासिल है कि ये इमाम आइम्मा चले आ रहे हैं। लेकिन ये जो हैं ये इज्तिहाद यानी फ़िक़्ह में, कुरान में, हदीस में इन्होंने जो इज्तिहाद किया। और मुज्तहिद पे एक बात और आपसे अर्ज़ करूँ, मुज्तहिद पे लाज़िम है कि वो किसी की तक़लीद ना करे, वो ख़ुद मुज्तहिद होता है और ख़ुद जो है इज्तिहाद करेगा। तो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह सबसे बड़े इमाम कहलाते हैं। फिर इनके बाद से जो है ये तक़लीद का सिलसिला शुरू हुआ मुज्तहिदीन का। अच्छा, उससे पहले मुज्तहिद क्यों नहीं थे, इमाम क्यों नहीं थे? तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल क़ुर्ब का टाइम है, और वो वक्त है सहाबा इकराम जब खुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट सवालात पूछ लेते थे, तो फिर इज्तिहाद की ज़रूरत नहीं थी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इनसे जो कुछ इरशाद फरमाया वही जो है ये इज्तिहाद हो गया। अब वहाँ बाद में जो सिलसिला ये चला है कि अब ज़रूरत पड़ रही है कि अब जो है किसकी तक़लीद की जाए, कौन कुरान और हदीस के लिहाज से सही मामलात ज़्यादा बयान करता है, कौन अच्छी तरीके से उसको डिफ़ाइन करता है। तो वहाँ से जो चलता है सिलसिला हम देखें, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह तो 70 हिजरी कोई की एक कॉल मिलता है कि 80 हिजरी, तो ये कॉल है, लेकिन 150 हिजरी में आपका विसाल है। तो ये बिल्कुल पहली सदी हिजरी है और जहाँ पर ये सिलसिला शुरू होता है इज्तिहाद का, सही, और वहाँ से इज्तिहाद शुरू हुआ। इमाम शाफ़ी के बारे में आप देखें कि आपको मिलता है कि इमाम शाफ़ी अलैहि रहमा जब उनको कोई हाजत दरपेश आती तो वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे तशरीफ़ लाते, 2 रकात नमाज़ पढ़ते और उनके वसीले से दुआ मांगते, तो अल्लाह तबारक व तआला उनकी मुश्किल को आसान फरमा देता। तो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह तआला अलैह ये पहले हैं। फिर उसके बाद इमाम मालिक हैं जो उनके हम असर हैं। इमाम मालिक मदीना मुनव्वरा में थे और इमाम आज़म कूफे में, आपकी पैदाइश कूफे में हुई है। सही। जब आप जो है हज के लिए तशरीफ़ लाएँ तो इमाम मालिक से आपकी मुलाकात हुई है वहाँ पर, और अहादीस में जो है एक दूसरे से गुफ्तगू हुई है। तो ये दोनों हम असर हैं। लेकिन इमाम शाफ़ी जो है, इमाम आज़म का जब विसाल होता है 150 सन हिजरी में, जब इमाम शाफ़ी की पैदाइश है, और फिर इमाम अहमद बिन हम्बल ये उनके भी बाद में 200 के बाद तकरीबन जो है 225 के बाद आपकी विलादत है। तो इमाम शाफ़ी के शागिर्दों में इमाम अहमद बिन हम्बल आते हैं, और इमाम अहमद बिन हम्बल जो है इनके जो उस्ताद इमाम शाफ़ी जो है ये इमाम आज़म के शागिर्दों में आते हैं। जैसे इमाम यूसुफ हैं, इमाम मोहम्मद हैं, इनको साहिबैन कहते हैं, इमाम आज़म के ख़ास शागिर्द, इनके शागिर्दों में आते हैं, इनके भी शागिर्दों के शागिर्दों में। तो ये इमाम आज़म की जो अपनी एक हैसियत है, आप देखें कि माशाल्लाह इल्मी लिहाज देखें तो इल्मी लिहाज में सबसे बुलंद है। इमाम शाफ़ी फरमाते हैं अगर इमाम आज़म किसी लकड़ी के सुतून को सोने का साबित करना चाहें तो वो साबित कर देंगे। देखने में हमें लकड़ी का लगेगा, लेकिन आपकी गुफ्तगू से हम कहेंगे नहीं ये सोने का है। यानी इतनी जहानत, इतनी आपकी इल्मी मकाम। तो इमाम शाफ़ी जो है यहाँ पे आके अपनी हाजतें पूरी किया करते थे, जब कोई मसला होता था यहाँ पर आते थे। तो इनकी शख्सियत इमाम आज़म की बहुत बुलंद है। फिर आप देखें इबादत कितनी है,
کہ 30 سال تک آپ نے ایسے گزارے کہ 2 رکعت نماز پڑھتے تھے اور 1 رکعت میں پورا قرآن ختم کر لیا. 40 سال، بلکہ ایک کتاب میں لکھا ہے 45 سال آپ نے ایسے گزارے کہ 5 نمازیں آپ نے ایک ہی وضو سے ادا فرمائی. عشاء کا وضو کیا تو فجر کی نماز، پوری رات عبادت کر رہے ہیں. اور آپ کے معاملات جو لوگوں نے دیکھے، جو آپ کے قریبی لوگوں نے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ فجر سے آپ نے پڑھانا شروع کیا، ظہر ہو گئی، عصر، مغرب، عشاء کے بعد گھر جاتے ہیں، کپڑے چینج کر کے آتے ہیں اور پھر آپ قیام میں کھڑے ہو جاتے ہیں نماز پڑھنے، اور وہ فجر کا ٹائم ہو جاتا ہے. یعنی یہ شب و روز ہے. اور معاشی طور پہ دیکھیں تو تجارت اتنی بڑی ہے کہ آپ کا تجارت کا جو ہے ایک بہت بڑا کاروبار ہے کپڑے کا، اور تجارت بھی چل رہی ہے. اور صرف یہ نہیں کہ آپ اپنے شاگردوں کو علم دیتے تھے، بلکہ ایسے شاگرد بھی تلاش کرتے تھے جو معاشی طور پہ کمزور ہوں، تو ان کی کفالت بھی آپ اپنے ذمہ لیتے تھے. جیسے امام یوسف ہیں، تو امام یوسف فرماتے کہ میرے تقریباً جو ہے 25 سے 30 سال امام اعظم نے گھر کی کفالت کی ہے، جب تک میں آپ کی خدمت میں پڑھتا رہا. تو یہ امام اعظم 55 آپ نے حج کیے، اور جب آخری حج کیا ہے تو آپ نے خادم کو، حرمین شریفین کے خادم کو ریکویسٹ کی کہ دروازہ کھول دیا جائے کعبے کا. آپ اس کے اندر گئے اور آپ نے 2 رکعت میں پورا قرآن ختم کیا، اور کعبے کے ایک کونے سے آواز آئی کہ امام ابو حنیفہ، تم نے ہماری معرفت کا حق ادا کر دیا، اور ہم نے تمہارے گناہوں کو بخش دیا، مغفرت کر دی. اور حنفیوں کے لیے پیغام ملا وہاں سے کہ تا قیامت جو آپ کی تقلید کریں گے، پیروی کریں گے، ان کی بھی بخشش ہو گئی. قیامت تک کے لیے حنفیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے امام اعظم کے صدقے طفیل بخشش فرما دی. پھر جب امام اعظم حضور کی بارگاہ میں جاتے ہیں تو جب آپ سلام عرض کرتے ہیں السلام علیک یا امام المرسلین، تو مزار اقدس سے آواز آتی ہے وعلیک السلام یا امام المسلمین. حضور نے جو ہے آپ کو امام المسلمین کا لقب عطا فرمایا. تو یہ امام اعظم کی شان اور یہ آپ کا مرتبہ ہے. اور آپ دیکھیں دیگر معاملات بھی آپ کے چل رہے ہیں، علمی معاملات بھی ہے، عبادات بھی آپ کی. جس مقام پر، یہ مقام جہاں آپ کا مزار شریف ہے، اس مقام پہ امام اعظم ابو حنیفہ نے 7000 مرتبہ قرآن کا ختم کیا. تو یہ امام اعظم کی شان ہے. اور آج جو ہے صدیاں گزرنے کے بعد بھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار لوگوں کی حاجتیں بھی پوری کر رہا ہے. آپ جو ہے یہاں پر بیمار آتے ہیں تو شفا پاتے ہیں، کوئی حاجت لے کر آتا ہے، کوئی اپنی پریشانی لے کر آتا ہے، اور پھر یہاں سے فیض و برکات بہت ملتے ہیں. اللہ رب العزت کے یہ وہ ولی ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بے انتہا مرتبہ عطا فرمایا. اور صدیاں گزر گئی، 150 سال. جب آپ پہلی صدی ہجری میں آپ تشریف فرما تھے، 150 میں آپ کا وصال ہوا، اور جب سے آج تک جو ہے امت آپ کے فیض و برکات حاصل کر رہی ہے. اور انشاءاللہ قیامت تک آپ کا فیض اسی طرح جاری و ساری رہے گا. آج ہم امام اعظم کے قدموں میں کھڑے ہیں، یہ آپ کی مسجد مبارک ہے، آپ کا مزار اقدس ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار یہاں کی حاضری عطا فرمائے، اور بغداد معلیٰ کی ہم سب کو برکت عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین، آپ نے سنا کہ نسب، امامت جو حضور کی آل میں آئی وہ نسب کی وجہ سے تھی، اور جو امامت یہ 4 امام تھے یہ اجتہاد کی وجہ سے، یعنی دین پر عبور، دین کی مکمل تکمیل، دین کے حوالے سے جو انہوں نے اجتہاد کیا، اور اس پہ جو لوگوں کو شبہات تھے، جو معاملات کو درست کرنے کے حوالے سے ان اماموں کا ایک بڑا کردار رہا، بالخصوص حضرت امام اعظم. اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے کہ سب سے بڑے امام 4 اماموں میں سے کہلائے جاتے ہیں، جیسے کہ حضرت نے فرمایا اور آپ نے سنا کہ امام اعظم کا لقب 4 اماموں میں سب سے بڑے امام ہونے کی نسبت سے انہیں حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ کہا جاتا ہے. ناظرین، اس طرح کی مزید اور ویڈیوز، معلوماتی ویڈیوز بھی آپ کو ہم کمرشل چینل کے ذریعے پہنچاتے رہیں گے. کمرشل چینل کو سبسکرپشن کے حوالے سے ایک بار پھر درخواست ہے، ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور اپنی رائے بذریعہ کمنٹ ضرور دیں. اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.